64 members are in favor of the motion regarding passage of the bill and none against it. I now announce the result of voting. 64 members are in favor of the motion regarding passage of the bill and none against it. So the motion is carried by the votes of not less than 2/3 of the total membership of the Senate, and consequently the bill stands passed. को 64 वोट्स पड़े हैं. आई एम ओनली एड्रेसिंग द मीडिया. आपके एक मेंबर, ऑनरेबल मेंबर, ही इज़ ऑन वेंटिलेटर, इरफानुल हक सदीकी, पार्लियामेंट्री लीडर ऑफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग. और दूसरा, फॉर देयर इंफॉर्मेशन आई वांट टू टेल देम आई डिडंट कास्ट माय वोट. वो मेरा भी वोट था, मैं वो भी दे सकता था, मैंने नहीं दिया. और एज अ कस्टोडियन ऑफ 2 हाउसेस इन द नेशनल असेंबली एंड इन द सेनेट, मेरी कोशिश थी कि अपोजिशन का एक इम्पॉर्टेंट रोल होता है, और मैंने कोशिश की उनमें से एक भी बंदा ऐसा ना हो जो अपनी राय न दे. तो वो उन्होंने अपनी राय दी है, और इस साइड से या उस साइड से, दोनों साइड्स पे हमने मैक्सिमम नंबर्स ऑफ स्पीकर हमने बुलवाए हैं. और उसके अलावा आपको याद होगा, अगर 18th अमेंडमेंट भी हो, 47 स्पीचेस हुई हैं, और वो भी जो करना चाहते थे उनको हमने फ्लोर दिया है. तो जो 18th अमेंडमेंट थी, उस पे आपको याद होगा जब 73 का कॉन्स्टिट्यूशन बना, 1973 का, उसमें 128 वोट्स थे, और वो हमारा यूनानिमस कॉन्स्टिट्यूशन था. और बाकी वोट हमारे बांग्लादेश में थे, ईस्ट पाकिस्तान. और वो हमने 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन विद 128 वोट्स से बनाया, और उसमें यूनिकैमरल सिस्टम था. जब मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद साहबा ने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी विद ऑल पॉलिटिकल फोर्सेस किया, तो उस वक्त बाई कैमरल नहीं, यूनिकैमरल नहीं था, बाई कैमरल था. और बाई कैमरल में सेनेट भी था, एंड 446 मेंबर नॉन अपोज्ड. ये उस वक्त हमने जो अमेंडमेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन किया था, और उसमें एक मेंबर ने भी अपोज नहीं किया था. तो हमने तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को बीच में रखा था. इस दफ़ा भी हमने आपने कोशिश की, और प्राइम मिनिस्टर साहब ने और तमाम दोस्तों ने, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ ने मिलकर इस पे कंसेंसस किया. और आपने दुरुस्त फरमाया कि वो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी जिस पे वेदर इट इज़ ऑन द राइट साइड ऑफ द आयल और द लेफ़्ट साइड, बोथ एग्रीड, और उन्होंने किया. और उसमें कंसेंसस हमने एवॉल्व किया. अब भी हमने कोशिश की मैक्सिमम कंसेंसस एवॉल्व करें, मगर उसमें, और मैं अप्रिशिएट करता हूँ जो हमारी लॉ की कमेटी है, और हमारे फ़रूक एच नायक साहब और जॉइंट कमेटी ऑफ द नेशनल असेंबली, उन्होंने भी बहुत ब्रेनस्टॉर्मिंग की है और कई दिन की है. और हमने भी 3 दिन यहाँ डिबेट कराई है. कभी कभी तो मुझे कहना पड़ता था कोई रह तो नहीं गया, अगर वो भी बात करना चाहे तो वो भी कर लें, मगर वो खुद भी थक जाते थे, कुछ आप भी थक जाते थे. तो हमने कहा कि हमने पूरा, और सेक्रेटेरिएट ऑफ बोथ द हाउसेस, उनको भी मैं अप्रिशिएट करता हूँ, उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है. और 2 इश्यूज़ हैं जिस पे मैं कंसर्न फील करता हूँ, दैट इज़ ओवर पॉपुलेशन एंड एजुकेशन. इसके ऊपर एक ही तरीका है शॉर्टकट का, काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट. उस पे बैठ के कंसेंसस कर लें.
تو وہ نہ کوئی امینڈمنٹ کی ضرورت ہے، نہ کسی چیز کی ضرورت ہے. بیر منیمم جو آپ سمجھتے ہیں کہ ان کا ہونا بہت ضروری ہے، تو وہ اس پہ کونسل آف کامن انٹرسٹ میں بیٹھ کے آپ اس پہ کنسنسس ایوالو کر لیں، اور کریکولم کے اوپر اور پاپولیشن وہ بھی ٹائم بام ہے جس پہ ہم بیٹھے ہیں. تو اس کے لیے میری یہ سجیشن ہوگی. اور دوسرا جو رول آف دا چیئرمین ہے یا اسپیکر، وہ ریگولیٹ کرتا ہے ہاؤس کو. وہ ووٹ نہیں کر سکتا. میں تو اپنا اتنا ہی کر سکتا تھا کہ میں نے ووٹ نہیں دیا، مگر ریگولیٹ کرنے کے لیے آئی ہیو فالوڈ دا بیسٹ ڈیموکریٹک پریکٹسز ان دا ورلڈ، کہ جس طریقے سے اپوزیشن کو لے کے چلنا ہوتا ہے، جس طریقے سے گورنمنٹ کو لے کے چلنا ہوتا ہے، ہم نے ہر ایک کو موقع دیا ہے. اس سے زیادہ میں ان کو ووٹ تو نہیں دلوا سکتا. ووٹ تو آپ کا ہے. when whosoever has the majority I put to the house and you decide. تو اس لیے for the concern of the media کوئی بلڈوز نہیں کیا، اور جو الفاظ مجھ سے منہ سے نکلے یونینیمسلی، وہ بھی میں نے کریکٹ کر دیا، کہ چونکہ میں نہیں چاہتا کہ ان کے اوپر میں کوئی حرف آنے دوں. تو ہم نے جو کیا میجورٹی سے کیا. تھینک یو. یہ میں لاسٹ ہویا ہے بھی خبر چلوا دو فیس بک پہ بھی تے اپنے بھی. سیف اللہ ابرو کے لیے آپ نے ایک تو یہ ہے کہ آپ نے بالکل صحیح فرمایا کہ چیئر کو نیوٹرلی رہے تو اچھا ہے، لیکن آپ کو یاد ہوگا 26ویں ترمیم میں رولنگ آ چکی ہے. پرنسپل ایک چیز ہے اور ایک لیگل آبویسلی اس سے ڈفرینٹ ہے. تو میں تو سمجھتا ہوں کہ اس کو کلیئرٹی ہونی چاہیے کہ چیئرمین اور اسپیکر کا ووٹ ہونا چاہیے، بٹ وی آر ناٹ گوئنگ ٹو ٹاک ناؤ. انشاءاللہ تو آگے وقت آئے گا. اس کو دیکھیں، رولنگ ہے کہ آپ ٹائی کی صورت میں آپ بھی ووٹ دے سکتے ہیں، ٹائی کی صورت میں اسپیکر صاحب بھی دے سکتے ہیں، بٹ اٹ شوڈ بی پراپرلی لیگلائز دس پرٹیکولر. یہ جو ہے رولنگ ہے. جی جی جی. دوسرا میری گزارش یہ ہے، ووٹ چیئرمین سینٹ نے دیا ہوا ہے. جی جی جی. اور چیئرمین صاحب میری گزارش یہ ہے کہ ہمارے دو ساتھی ہیں میں جن کو بہت میں اپریشیٹ بھی کیا میں نے، تو اگر آپ ان کو تھوڑا سا ٹائم 1-2 منٹ دے دیں، سیف اللہ ابرو صاحب کو اور بہن نسیمہ احسان صاحبہ کو، تو آئی ول بی گریٹفل. ابرو صاحب